ड्रामा सीरियल दस्तक की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। अब सैफ और फिरोज़ का टकराव होगा। सैफ को फिरोज़ की असल हकीकत का अंदाज़ा हो जाएगा। सैफ फिरोज़ को धमकी देता है, अगर मेरा बेटा वापस ना किया तो तुम्हारी दुनिया बदल दूंगा। फिरोज़ सैफ के खिलाफ कौन सा खेल खेलने जा रहा है जिसका अंजाम सैफ की गिरफ्तारी होगा। फिरोज़ कौन सा राज अफशा करने वाला है। अनिका की बीमारी, किरण की कुर्बानियाँ और एक नन्ही सी जान की आमद ने फिरोज़ का दिल मोम कर दिया। ये सब कुछ हम आपको आज इस वीडियो में बताएंगे। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। कि नाजरीन, आने वाली एपिसोड ड्रामे की सेकंड लास्ट एपिसोड होगी, क्योंकि ड्रामा अपनी हैप्पी एंडिंग की तरफ जा रहा है। जैसा कि फ़िज़ा और कबीर की शादी भी हो जाती है, अनीका का ऑपरेशन भी सक्सेसफुल होता है, फिरोज़ का रवैया भी शानी के साथ बदल जाता है। मुइज़ के यहाँ एक नन्ही सी परी की आमद से सारा घर खुशियों से महक रहा होता है। अनीका भी बहुत खुश होती है, जबकि मुइज़ बहुत ही ज़्यादा खुश होता है और किरण से कहता है, मुझे तो ऐसा लग रहा है जब से ये नन्ही परी हमारी ज़िंदगी में आई है, हमारे चारों तरफ रोशनी फैल गई है। मुइज़ अपनी बेटी, जिसका नाम नूर होता है, इसे प्यार कर रहा होता है। तभी वहाँ पर शानी आ जाता है और उससे पूछता है, ये कौन है। मुइज़ इसे बताता है, बेटा ये तुम्हारी छोटी बहन है। शानी उसे देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश होता है। शानी से कहता है, अब तुम दोनों बहन भाई मिलकर खेला करना। शानी बहुत ज़्यादा खुश होता है नूर के साथ, जो कि किरण के ऊपर कड़ी नज़र रखे हुए था और इसी इंतज़ार में होता है कब इसका बच्चा दुनिया में आए और कब उसे शानी मिले, वो इसे लेकर यहाँ से चला जाए, जिसका वादा फिरोज़ ने किया था। जैसे ही सैफ को ये पता चलता है कि किरण ने एक बेटी को जन्म दिया है, सैफ फिरोज़ साहब को कॉल करता है और उनसे बोलता है, आपका वादा पूरा करने का टाइम आ चुका, आपकी पोती दुनिया में आ चुकी है, अब मुझे मेरा बेटा वापस कर दें। साहब ये सुनकर परेशान हो जाते हैं और सैफ से कहते हैं, मैं तुम्हारा काम नहीं कर सकता। जिस पर सैफ फिरोज़ को खुली धमकी दे देता है कि आपके पास कुछ दिनों की मोहलत है, मैं और ज़्यादा इंतज़ार नहीं कर सकता। फिरोज़ साहब को बहुत समझाने की कोशिश करता है, इस घर में एडजस्ट हो गया है, शानी को भी मुश्किल होगी तुम्हारे साथ एडजस्ट होने में, प्लीज़ तुम शानी को यहीं किरण के पास रहने दो, मैं किरण से बात करूंगा, वो तुम्हें शानी से मिलने की इजाज़त भी दे देगी। ऐसे ही फिरोज़ साहब के मुंह से ये अल्फाज सुनता है, वो इनको धमकियां देना शुरू कर देता है कि मुझे मेरा बच्चा चाहिए, अगर मुझे मेरा बच्चा ना मिला तो मैं तुम्हारी रातों की नींदें उड़ा दूंगा और मैं तुम्हारी दुनिया भी बदल के रख दूंगा। फिरोज़, लेकिन सैफ ये नहीं जानता, फिरोज़ अगर अपनी हद पार कर जाए तो सिर्फ दुश्मनी नहीं पूरी करता, चालें भी उलट देता है। आप गुस्से में फ़ोन बंद कर देते हैं और कहते हैं, जो करना है कर लो, मैं तुम्हारे बाप से भी नहीं डरता। सैफ भी बहुत ही ज़्यादा गुस्से में होता है कि मेरे साथ इतना बड़ा धोखा, मैंने तुम्हारे कारोबार में इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट की, अब अगर तुमने मेरा काम ना किया तो मैं तुम्हें इस काबिल नहीं छोड़ूंगा तुम अपने रिश्ते निभा सको। सैफ गुस्से में आकर फिरोज़ के कारोबार से अपने तमाम शेयर निकाल लेता है। फिरोज़ साहब के कारोबार को बहुत बड़ा धचका लगता है। फिरोज़ साहब जब मुइज़ के कमरे के बाहर से गुजर रहे होते हैं कि रोने की आवाज़ सुनकर बिला साख्ता ही वो कमरे के अंदर चले जाते हैं। मुइज़ और किरण जो अपने वालिद को कमरे में आता देखकर बहुत ही ज़्यादा हैरान होते हैं और मुइज़ उन्हें कहता है, ये देखिए बाबा आपकी पोती, और बाबा भी बेसाख्ता उसको अपनी गोद में उठा लेते हैं। उनके चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ जाती है, आपकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं होता। वो इस नन्ही सी परी को गोद में लेकर बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं। फिरोज़ साहब के दिल में जो भी करवाहट थी वो सब ख़त्म हो जाती है इस बच्ची को देखकर। इतनी लंबी बीमारी भुगतने के बाद बहुत ही ज़्यादा खुश होती है जब नूर उसकी गोद में आ जाती है और वो अपनी तमाम तकलीफ़ें भूल जाती है और उतनी ही दुनिया में मगन हो जाती है। का और फिरोज़ दोनों ही नूर की आमद से बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और किरण भी इस बात को महसूस कर लेती है कि फिरोज़ का रवैया नूर के आने की वजह से बदल चुका है। शानी जो कि फिरोज़ साहब से डरता था और उन्हें एक मॉन्स्टर समझता था, फिरोज़ के कमरे में नूर से मिलने के लिए जाता है, जो कि अनीका के पास होती है। तो वहाँ पर फिरोज़ भी बैठा होता है और फिरोज़ को देखकर बिला साख्ता ही शानी डर जाता है और डेकोरेशन पीस गिर के टूट जाता है, जिस पर वो फिरोज़ से माफ़ी मांगता है, कल गलती से टूट गया, इसमें मेरी कोई गलती नहीं थी। सैफ फिरोज़ साहब गड़बड़ा जाते हैं और इसके सर पर हाथ रखते हैं और इसके बालों को सहलाते हैं प्यार से और अपने पास बिठा लेते हैं। इसको दिखाते हैं, ये देखो तुम्हारी बहन कितनी छोटी और कितनी प्यारी है। अनीका दोनों को इस तरह से प्यार से बात करते हुए देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश होती है। के बदले हुए रवैये को हर कोई महसूस कर लेता है और अनीका भी इसके रवैये को जान जाती है कि वो शानी के साथ बहुत ज़्यादा अटैच हो गया है और इसे अपने पास बिठाता है, इससे बातें भी करता है और इसके साथ खेलता भी है। साहब जो कल तक शानी को इस घर में देखना नहीं चाहते थे, मुइज़ जब किरण के मुंह से ये सुनता है, इसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता।
خوشی سے جھومنے لگتا ہے اور اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہتا اور وہ پھولے نہیں سماتا۔ یہ سب کچھ ہماری بیٹی کی وجہ سے ہے، جس کے آنے سے اس کے دادا کا دل موم ہو گیا۔ فضا، جس کی شادی کبیر کے ساتھ ہو جاتی ہے اور اسے اپنی غلطیوں کا احساس ہو جاتا ہے کہ اس نے کرن کے ساتھ بہت زیادہ غلط کیا، جس بات کی تحقیق اس کی دوست بھی کر دیتی ہے۔ کرن کی سابقہ نند نے بتایا تھا کرن بہت ہی اچھی ہے اور اس کے بھائی کی غلطی تھی۔ اس بات کو لے کر فضا بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے اور کرن سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگتی ہے۔ کرن کہتی ہے آپ مجھے پلیز شرمندہ مت کیجیے، میں آپ کو پہلے ہی معاف کر چکی ہوں۔ جبکہ دوسری طرف فریال، جو کہ مہینوں سے اس پل کا انتظار کر رہی ہوتی ہے کہ وہ اس ملک کو چھوڑ کر چلی جائے گی تاکہ سیف کے دماغ سے شانی کا نام مٹ جائے۔ فریال اس بات سے انجان ہوتی ہے کہ سیف یہ سب کچھ شانی کو اپنے ساتھ لے جانے کے لیے کر رہا ہے اور وہ اس کا پاسپورٹ بھی بنوا لیتا ہے۔ فریال، جو کہ کسی کام سے سیف کی ڈراٹ کھولتی ہے اور اس کے پاسپورٹ پڑے ہوئے ہوتے ہیں، جب وہ پاسپورٹ چیک کرتی ہے تو اس میں شانی کا پاسپورٹ بھی موجود ہوتا ہے۔ کو شک ہو جاتا ہے کہ ضرور سیف شانی کو اپنے ساتھ کینیڈا لے کر جانا چاہتا ہے اور وہ اسی بات پر بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے۔ جب سیف گھر آتا ہے تو ان کے درمیان بہت زیادہ بحث ہوتی ہے۔ ناظرین، یہاں پر تو فریال کو سیف دھمکی دے دیتا ہے تم نے شانی کے ساتھ جانا ہے تو چلو، ورنہ تم یہی رہو، مجھے تمہاری کوئی ضرورت نہیں۔ کل تک جو سیف فریال کے لیے اپنے بیٹے کو بھی کرن کی کسٹڈی میں دے چکا تھا، آج اسی نے فریال کو چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا اور اسے دھمکی بھی دے دی کہ وہ جانا چاہتی ہے تو جائے ورنہ اس کی جان چھوڑے۔ مجھے لگتا ہے تو یہاں پر فریال کرن کو فون کر کے بتا دے گی کہ سیف کے ارادے کیا ہیں اور کرن اور معیز اسی بات کو لے کر بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں۔ معیز سے پوچھتے ہیں بیٹا کیا وجہ ہے، تم لوگ اتنا پریشان کیوں ہو؟ جس پر معیز اپنے والد کو بتاتا ہے سیف کے ارادے کچھ ٹھیک نہیں، وہ شانی کو یہاں سے لے کر جانا چاہتا ہے اور اس نے اس کا پاسپورٹ بھی بنوا لیا ہے، جس کا اس کی بیگم نے کرن کو فون کر کے بتایا ہے۔ ناظرین، سیف تو اپنے اونچے ہتھ کنڈوں پر اتر آیا ہے، لیکن فیروز صاحب یہاں پر ایک چال چلنے والے ہیں جس میں سیف بری طرح پھنس جائے گا اور اس کا انجام گرفتاری ہوگا۔ جس نے فیروز صاحب سے ایک ڈیل کی تھی کہ اپنے شیئر فیروز صاحب کے نام کر دیے تھے بغیر یہ سوچے سمجھے کہ وہ شانی کو ان کے حوالے کر دے گا، لیکن یہاں پر وہ شیئر پہلے ہی سیف فیروز صاحب کے نام کر دیتے ہیں۔ جیسے ہی شیئر نکالتا ہے فیروز صاحب، اس کے خلاف سیف فیروز صاحب کے نام وہ شیئر پہلے ہی کر دیتا ہے اور فیروز صاحب اس کے خلاف کیس کر دیتے ہیں اور پولیس میں اس کے غبن کے الزام میں پکڑ کر لے جائے گی۔ جیسا کہ سیف کے سامنے فیروز کی اصل طاقت تو آ جاتی ہے، جس نے سیف کو ساری ہی چال کو الٹ کر رکھ دیا۔ سیف، جو کہ یہ چاہتا تھا کہ فیروز صاحب کو بلیک میل کرے گا، لیکن یہاں وہ خود فیروز صاحب کے چنگل میں پھنس جاتا ہے۔ شانی کو لے کر بہت ہی زیادہ ڈری ہوئی ہوتی ہے۔ معیز اسے بہت زیادہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ سیف ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، جس پر فیروز صاحب آ کر کہتے ہیں کہ میں نے سیف کا بندوبست کر لیا، اب وہ لمبے عرصے کے لیے جیل میں رہے گا اور تمہیں پریشان نہیں کرے گا۔ بیٹا، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ وہ کرن کے سر پر ہاتھ رکھتے ہیں۔ فیروز صاحب کا منہ دیکھتی رہ جاتی ہے اور معیز بھی یہ سب دیکھ کر حیران ہوتا ہے۔ انیکا بھی بہت خوش ہوتی ہے کہ فیروز صاحب کا رویہ کرن کے ساتھ بدل چکا ہے۔ آنکھیں اشک بار ہو جاتی ہیں فیروز صاحب کا یہ رویہ دیکھ کر۔ معیز اسے کہتا ہے یہ تو خوشی کا وقت ہے اور تم رو رہی ہو، جس پر فیروز صاحب ہاتھ جوڑ کر کرن کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں اور اس سے اپنے کیے ہوئے رویوں کی معافی مانگتے ہیں۔ فیروز صاحب کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں پکڑ کر کہتی ہے کہ آپ میرے والد کی جگہ ہیں اور میں آپ کی بہت عزت اور احترام کرتی ہوں، لیکن آپ کے رویوں سے میرا دل تو دکھا تھا، لیکن میرا دل آپ کی طرف سے بالکل صاف ہے اور میں آج بھی آپ کی اتنے ہی عزت کرتی ہوں جتنے کہ معیز آپ کی عزت کرتا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ فیروز صاحب نے سیف کے ساتھ جو کچھ کیا اس کے بعد وہ شانی کو بھول جائے گا؟ کیا کرن کی مشکلات ختم ہو جائیں گی؟ کیا فریال سیف کو چھوڑنے کا فیصلہ کر لے گی اور اسے چھوڑ دے گی؟ سیف کی والدہ یہ صدمہ برداشت کر پائے گی کہ سیف انہیں چھوڑ کر جیل میں چلا گیا اور اس کی بہو بھی اسے چھوڑ کر چلی گئی اور شانی بھی ان کے ہاتھ نہ آیا؟ ناظرین، ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہو رہی ہے تو سیف کو بھی اپنی غلطیوں کا احساس ہو جانا چاہیے اور اسے شانی کو کرن کے حوالے کر دینا چاہیے، یہ کہتے ہوئے کہ میں نے تمہارے ساتھ بہت زیادتی کی، بار بھی وقت اور تقدیر کرن کی جھولی میں شانی کو ڈال دیں گے اور سیف خالی ہاتھ رہ جائے گا۔ میں نے شانی کی کسٹڈی تمہیں دے دی تھی، ابھی میں شانی کو تمہارے حوالے کرتا ہوں، لیکن میں اپنے بیٹے سے کبھی کبھار مل لیا کروں گا اور وہ اس سے بہت ہی زیادہ معافی مانگتا ہے۔ کرن اسے معاف کر دے گی، اسی طرح ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہوگی۔ تو آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا اور یہ سب جاننے کے لیے
ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنا مت بھولیے گا۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کریں۔ ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ۔